प्रेज़ गॉड, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम। जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं हम सब मिलकर खुदावंद की पाक रसूली के अंदर है। अब वक्त और मौका है कि हम कलाम खुदा में से अपनी रहनुमाई के लिए सीखें। आए मेरे साथ नया अहदनामा मुकद्दस लूका की मार्फत खुदावंद यीशु मसीह की इंजील और उसका बाब नंबर है 14 और उसकी आयत नंबर 15 से हम अपनी रहनुमाई के लिए पढ़ेंगे। जिस किसी को मिल गया है पढ़ने में रहनुमाई करे। जो उसके साथ खाना खाने बैठे थे, उनमें से एक ने ये बातें सुनकर उससे कहा, मुबारक है वो जो खुदा की बादशाही में खाना खाए। उसने उससे कहा, एक शख्स ने बड़ी ज़ियाफत की और बहुत से लोगों को बुलाया और खाने के वक्त अपने नौकर को भेजा कि बुलाए हुओं से कहो, आओ अब खाना तैयार है। इस पर सबने मिलकर गुजर करना शुरू किया। पहले ने उससे कहा, मैंने खेत खरीदा है, मुझे जरूर है कि जाकर उसे देखूं। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, मुझे मजदूर रख। दूसरे ने कहा, मैंने 5 जोड़ी बैल खरीदे हैं और उन्हें आजमाने जाता हूँ। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, मुझे मजदूर रख। एक और ने कहा, मैंने ब्याह किया है, इस सबब से नहीं आ सकता। बस उस नौकर ने आकर अपने मालिक को इन बातों की खबर दी। इस पर घर के मालिक ने गुस्से होकर अपने नौकर से कहा, जल्द शहर के बाजारों और कूचों में जाकर गरीब, गुलचों, अंधों और लंगड़ों को यहाँ ले आ। नौकर ने कहा, ऐ खुदावंद, जैसा तूने फरमाया था वैसा ही हुआ और अब भी जगह है। मालिक ने उस नौकर से कहा कि सड़कों और खेत की बाड़ों की तरफ जा और लोगों को मजबूर करके ला ताकि मेरा घर भर जाए, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि जो बुलाए गए थे उनमें से कोई शख्स मेरा खाना चखने ना पाएगा। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब बरकत पाए। जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद के मुकद्दस कलाम के खूबसूरत और बाबरकत हिस्सा के लिए। यहाँ हम मुकद्दस लूका की मार्फत खुदावंद यीशु मसीह की इंजील बाब नंबर 14 और 15वीं से हमने 24वीं आयत तक अपनी रहनुमाई के लिए पढ़ा है। यहाँ फरीसियों का एक सरदार है जो कि बाब नंबर 14 उसकी पहली आयत से हमें पता चलता है। फिर ऐसा हुआ कि वो सब्बत के दिन फरीसियों के सरदारों में से किसी के घर खाना खाने को गया और वो उसकी ताक में रहे। फरीसियों का एक सरदार है और उसने अपने घर में ज़ियाफत पर यीशु मसीह को बुलाया हुआ है। और इसका जो पस मंजर है, पसे पर्दा जो बात है वो ये है कि फरीसियों का जो सरदार है वो घर में जो दावत करता है और यीशु मसीह को बुलाता है, उसने एक ताक लगाई है, जाल बिछाया हुआ है, कुछ प्लानिंग्स कर रखी हैं उसने ताकि वो यीशु मसीह से सवालों जवाब करेंगे। ये जो फरीसी है ये कौन लोग हैं? जो कि शरीयत को बहुत ज्यादा जानने वाले थे, वेल एजुकेटेड थे, वेल नॉन पीपल थे, वेल एजुकेटेड थे और सब लोगों में अपने आप को बेहतर, मोतबर, ऊंचा और बड़ा समझते थे। ये जो फरीसी जो है वो फरीसी अपने आप को बड़ा समझते थे और फरीसियों के जो सरदार थे वो तो और ही ज्यादा अपने आप को बड़ा समझते थे। ये फरीसियों के सरदारों में से एक ने खुदावंद यीशु मसीह को खाने पर बुलाया है और पीछे मामला क्या है वो यीशु से सवाल करना चाहते हैं। हम शरीयत को जानने वाले, हम पढ़े लिखे, हम मूसा की शरीयत की सब बातों को जानने वाले यीशु मसीह को फंसाएंगे, यीशु से सवाल करेंगे। अहम नुक्तों पर वो सवाल पूछना चाहते हैं।
ایک تو یہ منظرنامہ ہے اس دعوت کا. دوسری آیت کے اندر لکھا اور دیکھو ایک شخص اس کے سامنے تھا جسے جلندر تھا. یسوع نے شرع کے عالموں اور فریسیوں سے کہا سبت کے دن شفا بخشنا روا ہے یا نہیں. اس سے پہلے فریسی یا فریسیوں کے سردار یا فریسیوں کے سرداروں میں سے کوئی سردار یسوع مسیح سے سوال کرے. یسوع مسیح نے سوال کیا آج سبت کا دن ہے, تمہارے اندر سوال چل رہے ہیں. اور ایک شخص آیا ہے جس کو جلندر یہاں لفظ جو استعمال ہوا ہے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لفظ جو ہے یہ ایک بیماری کے لیے استعمال ہوتا ہے. ڈراپسی. ڈراپسی وہ بیماری ہے, اڈوما بھی اس کو کہتے ہیں آج کل کی میڈیکل سائنس میں. اور اس کو ابھی کیونکہ فون ادھر بیزی ہے نہیں تو میں آپ کو دکھاتا, تو آپ اس کو گوگل پہ ڈراپسی بولیں یا لکھیں تو یہ آ جائے گا. ڈراپسی اور اس کی سمٹمز اور اس کی امیجز اور یہ ڈیزیز کی سمٹمز اور اس کے بارے میں آپ کو جاننے کا موقع ملے گا. ڈراپسی کی بیماری کا جو شکار ہوتا تھا شخص, اس سے مراد یہ ہے اس کے ہاتھ پاؤں سوج جاتے تھے. سافٹ ٹیشوز کا سویل ہو جانا, ہوا سے پیپ سے سویلنگ کے باعث پھول جانا, بڑا ہو جانا. اور یہ کس سبب سے ہوتا ہے؟ ہارٹ فیلئر سے یا پھر کڈنی فیلئر سے یا پھر لیور فیلئر سے. 3 بڑے فیلئر ہیں جس کے سبب سے ہاتھ پاؤں سوجتے ہیں, چہرہ سوج پھول جاتا ہے, رنگ پیلا پڑ جاتا ہے. اور ان امیجز کے اندر آپ دیکھیں گے تو اسکن کے اندر ایسے فنگر لگائی جائے تو بہت سارا ہول بن جاتا ہے اور کافی دیر تک وہ واپس اوپر نہیں آتا, تو وہ ہوا بھری جاتی ہے, سویلنگ بن جاتی ہے. ایک ایسا شخص تھا جس کا کڈنی, جس کے گردے, جس کا دل, جس کا جگر ختم ہو چکا تھا اور علامتیں بتا رہی تھی وہ بزمردہ ہو چکا تھا اور ایسی بیماری کے اندر تھا جسے لوگ کہتے ہیں اب گیا تو اب گیا, اب تو اس کی بڑا حال جو رہا. بڑے حالات خراب ہے جی, بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی ہے. لیکن فریسیوں کے سرداروں کے اندر سے ایک سردار ہے اور اس کے گھر میں دعوت ہے. اس بیماریوں کے مارے گھبرائے اور پریشان شخص کو پتا چلا یسوع فریسیوں کے سردار کے گھر میں آیا ہے. اور جب یسوع اس گھر کے اندر ہے, ڈراپسی کی بیماری میں گرفتار جو شخص ہے جس کے دل, گردے اور اس کا جگر خراب ہو چکا ہے اور وہ زندگی کی بازی ہار چکا ہے, نا امید شخص یسوع مسیح کے پاس فریسی کے گھر میں آیا اور یسوع نے وہاں پر سوال کیا. یسوع مسیح نے وہاں پر سوال کیا. اس سے پہلے فریسی یا فریسیوں کے سردار یسوع مسیح سے سوال کریں. یسوع نے کہا آج سبت کا دن ہے, سبت کے دن شفا دینا, شفا بخشنا روا ہے یا نہیں. اس سے پہلے تم سوال کرو, میں تم سے سوال کرتا ہوں. اگر کوئی یسوع سے سوال کرے تو یسوع ہر ایک سوال کا جواب دیتا ہے. ہلیلویا. لیکن جب وہ کوئی سوال پوچھے تو لوگ اسے جواب نہیں دیتے. آپ کو پتہ ہے بپتسمے والوں کو بھی پوچھا تھا جو کہتے تھے یہ سارے کام تو کس کے اختیار سے کرتا ہے, یہ سارے کام کس کے اختیار سے سارے کام کرتا ہے. یسوع نے کہا پہلے تم بھی بتاؤ یوحنا کا بپتسمہ آسمان کی طرف یعنی خدا کی طرف سے تھا یا آدمیوں کی طرف سے تھا؟ وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں پتا. یہاں پر یسوع نے پوچھا تو لکھا ہے وہ چپ رہ گئے. اس نے ہاتھ لگا کر شفا بخشی اور شخص کو رخصت کر دیا. ہلیلویا. دل, گردے, جگر خراب ہو چکا ہے اور فریسیوں کو خداوند کو سکھانا چاہتا ہے. ابھی تک فریسیوں کے سرداروں نے جو شرع کے عالم تھے, ویل ایجوکیٹڈ, بہت پڑھے تھے, کلام کو, موسیٰ کی شریعت کو مکمل طور پر جاننے والے تھے. آپ کو پتہ ہے یسوع کی پیدائش کے وقت بھی وہ ذرا بھی ڈاما ڈول نہیں ہوئے. ہیرودیس نے پوچھا یہودیوں کے بادشاہ یسوع مسیح کی نجات دہندے کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے, اور وہ کنفیوز نہیں تھے. انہوں نے فر جواب دیے بیت الحم, یہودا کے بیت الحم کے اندر اس کی پیدائش ہونی چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے انگلیوں پر, ہاتھوں پر انہوں نے ساری شریعت کو یاد کیا تھا. ان کے ذہن نشین تھی, ان کے دل نشین تھی یہ ساری باتیں.
اور آج وہ یسوع سے سوال کرنا چاہتے، اس سے پہلے وہ کوئی سوال کریں۔ یسوع نے سوال کیا، سبت کا دن ہے، شفا بخشنا روا ہے کہ نہیں، وہ چپ رہے، لیکن یسوع نے وہاں پر، انہوں نے یسوع مسیح کو ابھی تک اپنا نجات دہندہ قبول ہی نہیں کیا۔ وہ کہتے ہیں ہم سے بڑا کون ہے جو کلام کو جانے، ہم سے بڑا شرح کا عالم کون ہے، اور ہم اس کو نہیں مانتے۔ صرف انہوں نے چال چلی تھی، کھانا کھلائیں گے، سوال کریں گے، اور کوئی عیب اور الزام لگانے کے لیے کوئی نقطہ تلاش کریں گے۔ ایک اور بات ہے 7ویں آیت کے اندر، جب اس نے دیکھا مہمان صدر جگہ کس طرح پسند کرتے ہیں تو ان سے ایک تمثیل کہی۔ یہ فریسی لوگ ہر عبادت میں، ہر محفل میں اور ہر شادی میں، ہر سالگرہ میں، ہر فنکشن پر آگے بیٹھنا چاہتے تھے، صدر مقام پر بیٹھیں گے، فرنٹ سیٹ پر بیٹھیں گے، پرومیننٹ پوزیشن حاصل کرنا چاہتے تھے، اور وہ باقی لوگوں سے اپنے آپ کو بہتر اور اعلیٰ اور اوپر لیول کے سمجھتے تھے۔ اب فریسیوں کے اندر یہ ایک بحث تھی، یہ سوال تھے، کویسچننگ سپرٹ تھی ان کے اندر، اور وہ یسوع مسیح کو بخشانا چاہتے تھے۔ لیکن یاد رکھیں، آج بھی دنیا کے اندر جتنے لوگ یسوع مسیح سے سوال کرنا چاہتے ہیں، یسوع کے پاس ہر سوال کا جواب موجود ہے۔ ہاللیلویا! ہر مسئلے کا حل اس کے پاس موجود ہے۔ یسوع نے فریسی کے گھر کے اندر وہ کر دکھایا جس کو انہوں نے کبھی نہیں دیکھا، لیکن وہ اب بھی اسے ماننے والے نہیں ہیں۔ ان کو مان لینا چاہیے تھا، یہ چیپٹر تو ہماری زندگی میں بند تھا، یہ فائل تو کبھی کھلی نہیں، کلام تو ہم بہت جانتے ہیں، لیکن معجزہ قدرت کو ہم نے اس کا کبھی تجربہ نہیں کیا۔ یسوع کے سامنے اگر وہ اقرار کر لیتے، لیکن وہ اپنے رتبے، مقام اور پوزیشن کو ہولڈ کیے ہوئے تھے، اور کبھی بھی یسوع کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ کھانا تو ایک بہانہ ہے، سوال ان کا نشانہ ہے، اور وہ یسوع مسیح کو نشانے پر رکھنا چاہ رہے تھے۔ یہ ہے سارا پیچھے والا منظر۔ اب ہم چلتے ہیں آیت نمبر 15 جہاں سے ہم نے شروع کیا ہے۔ جو اس کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھے تھے، ان میں سے ایک نے یہ باتیں سن کر اس سے کہا، مبارک ہے وہ جو خدا کی بادشاہی میں کھانا کھائے۔ فریسی پھر بازی لے جانا چاہتے ہیں، کہتا ہے باقی کلیسیا کو چھوڑو، باقی قبیلوں کو چھوڑو، باقی لوگوں کو چھوڑو، ہم فریسی ہیں، ہم نے دعوت پر بلایا ہے، ہم فرنٹ لائن پر ہیں، فرنٹ سیٹ پر ہیں، یسوع کے ساتھ بیٹھے ہیں، اور ہم فریسی جو ہے جو خداوند کے ساتھ کھانا کھائے اس کی بادشاہی میں، مبارک ہے وہ جو خداوند کی بادشاہی میں اس کے ساتھ کھانا کھائے۔ باقی لوگوں کو وہ انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں، اس مقام پر پھر بھی اپنے آپ کو اونچا دکھا رہے ہیں کہ ایسے کہہ رہی ہے خداوند کی بادشاہی میں ہم کھانا کھا رہے ہیں۔ ہم جو صرف فریسی ہیں، اعلیٰ مقام والے جو یسوع کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں، صرف ہم اوپر جائیں گے، ہم بادشاہی کے لوگ ہیں، باقی لوگوں کو نگلیکٹ کر دیا۔ تو یہ ہے اس کی اصل روح جس کے اندر وہ یہ باتیں کر رہے تھے۔ اس لیے یسوع نے باتیں شروع کی، سنیے، اس نے اس سے کہا، ایک شخص نے بڑی ضیافت کی، بولیے ایک شخص نے بڑی، اور بہت سے لوگوں کو بلایا، اور کھانے کے وقت اپنے نوکر کو بھیجا کہ بلائے ہوں سے کہو اب کھانا تیار ہے۔ اس پر سب نے مل کر عذر کرنا شروع کیا۔ سب نے مل کر، اب پہلے شخص نے کیا عذر کیا؟ پہلے نے اس سے کہا میں نے کھیت خریدا ہے۔ ٹائم میرے سامنے، بس تھوڑا سا ٹائم لوں گا، لیٹ کی وجہ سے 10 منٹ چاہیے مجھے۔ پہلے نے اس سے کہا میں نے کھیت خریدا ہے، مجھے سرور ہے کہ جا کر اسے دیکھوں۔ اب فریسی جتنا مرضی کلام جانے، سنا یہ توجہ فرمائیں، جتنا فریسی مرضی کلام جان لے، جتنا مرضی بڑے ہو کر بیٹھے، جتنا مرضی وہ اپنے آپ کو اعلیٰ رتبے والے سمجھے، جتنی مرضی دعوت کرے، جتنا مرضی یسوع کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائیں اور اپنے آپ کو کہیں یہ مبارک حالی ہے کہ ہم خداوند کی بادشاہی میں کھانا کھا رہے ہیں، یسوع کہہ رہا ہے تو میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا بھی کھا لو تو کیا ہے، تو بہت کلام جان لو تو کیا ہے۔ وہ یسوع مسیح کو نہیں مان رہے، حالانکہ ابھی ان کے سامنے ایک معجزہ ہوا ہے، لیکن تو بھی وہ کسی صورت بھی یسوع مسیح کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اسی لیے تو معجزہ ہوا ہے،
ड्रॉप्सी की बीमारी के अंदर, अडोमा की बीमारी के अंदर जो गिरफ्तार शख्स है, उसको हीलिंग पावर से छूने का यीशु का एक ही मकसद था। फरीसियों की जिंदगी में आज तक जो नहीं हुआ, मैं वो करके दिखाता हूँ, शायद वो बदल जाए, लेकिन फरीसी बदलने वाले नहीं है। वो अपनी हालत के अंदर से नहीं निकल रहे और कह रहे हैं कि मुबारक है हम जो खुदावन की बादशाही में क्या कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं। यीशु ने कहा 3 शख्स थे, एक शख्स ने ज़ियाफत तैयार की और 3 तरह के लोगों को बुलाया, तुम आ भी जाओ, खाना खा भी लो, तुम तीनों में से किसी एक की मानद हो। अब हम देखेंगे जरा आज की इस टॉपिक को। पहले ने उससे कहा, मैंने खेत खरीदा है, मुझे जरूर है कि जाकर उसे देखूं। ये है उज़र, ये है एक्सक्यूज, ये है बहाना। आज भी लोगों के पास बहुत सारे बहाने हैं। चर्च ना आए, बहाना। दया की ना देनी हो, बहाना। गीत ना गाना हो, बहाना। खुदा की बात ना माननी हो, बहाना। खुदा के फरमानों को रद्द करना हो, रीजन है कोई ना कोई रीजन है जो चर्च नहीं आता। जो चर्च लेट आता है, कोई ना कोई रीजन है। जो रुपया पैसा नहीं खर्च करना चाहता खुदा के लिए, कोई ना कोई रीजन उसके अंदर बैठी है, कोई ना कोई उसर है, कोई ना कोई एक्सक्यूज है, कोई ना कोई बहाना उसके अंदर है। यीशु मसीह ने एक शख्स से कहा कि तू आ और मेरी मेज पर, मेरे घर में, मेरी ज़ियाफत में खाना खा। खुशी की बात है, अच्छी कॉलिंग है, मेरे पास आ। उसने बहाना क्या लगाया? अब बहाना देखे, बहाने का सर पांव कहां है, जरा देखें। पहले ने उससे कहा, मैंने खेत खरीदा है, मुझे जरूर है, जाकर उसे देखो। हालांकि होता क्या है, पहले हम देखते हैं गलियां सही है, गाड़ी उधर जाएगी, रोड से कितना दूर है, जमीन गहरी प्लाटिंग तो नहीं है, कहीं पानी ना आ जाए यहां पर। पहले देखते हैं फिर खरीदते हैं। लेकिन यीशु ने सिखाया, ऐसे लोग जो सिर्फ बहानेबाज है, मेरे हुक्म टालना चाहते हैं, मेरी बातों को मानना नहीं चाहते, उनका उज़र कैसा होता है जिसका सर पांव कोई नहीं होता। मैंने खेत खरीदा है और अब उसे देखने जाता। पहले क्या किया? खेत तो कह रहा यीशु, आज मैं उस खेत नू पहले देखना था ना। क्या करना चाहिए था? पहले देखना चाहिए था। खेत, बाग को पहले देखना, जो चीज खरीदनी है, गाड़ी को पहले देखना, प्लाट को पहले देखना है। अगर पहले नहीं देखा, आज यीशु मसीह का हुक्म है, सब बातें टाल दो। इतने दिनों से नहीं देखा, आज खरीद लिया, नहीं देखा तो बाद में देखा जाएगा। आज यीशु वो यिर्मयाह और यशायाह की तरह उसे कहना चाहिए था, हाँ खुदावन मुझे भेज, मैं हाजिर हूँ। हालेलुया। बहाने छोड़ दे, एक्सक्यूजेस, डोंट मेक एक्सक्यूजेस। बहाने मत बनाए, रीजन मत पेश करे। पिछले दिनों हमने सीखा था, शाऊल हर दफा रीजन पेश करता है। अमालिकियों के हाथ से मैं ये जानवर क्यों ले आया? लोगों ने कहा कुर्बानियां करेंगे, मैं इसलिए। हुक्म तोड़ा या नहीं तोड़ा, रीजन बहुत पेश करती। दूसरी तरफ उसने कहा, सैमुअल आप नहीं आए ठहराए वक्त पर, इसलिए मैंने कुर्बानियां खुद की। रीजन हर दफा पेश करता है, लेकिन रीजन वैलिड भी है या नहीं, एक्सेप्टेबल भी है कि नहीं। अब ये शख्स जो है वो कह रहा है, मैंने खेत खरीदा है और मैं जरूर है जाकर उसे देखूं, मैं तेरी मिन्नत करता हूं। कहता है, सॉरी, मुझे माजूरत, मेरी तरफ से माजरत है, मैंने खेत खरीदा हुआ है और आज मैंने देखने जाना है, इसलिए यीशु जी मैं आपके पीछे नहीं आ सकता, आज मैं चर्च नहीं आ सकता, आज मैं बाइबल स्टडी नहीं कर सकता, आज मैं दुआ नहीं कर सकती, आज मैंने प्लाट खरीदा, खेत खरीदा, उसको देखने जाना है मैंने। दूसरे ने कहा, मैंने 5 जोड़ी बैल खरीदे हैं और उन्हें आजमाने जाता हूं। ये भी उसी तरह का रीजन है, क्योंकि बहाने खुदा के काम ना करने के पीछे सबब जो है वो इसी तरह के सबब होगी। आज ये हो गया था तो ये हो गया, फिर बस अब ये हो गया, फिर एंजो हो गया, फिर गड्डी किसी पास तोड़नी तो है ना। तो ये जो शख्स है, ये शख्स क्या कह रहा है? वो कह रहा है 5 जोड़ी बैल, मैं समझता हूं 10 बैल हो गए ना, 5 जोड़ी,
5 जोड़ी बैल खरीदे और उन्हें आजमाने जाता हूं। पहले आजमा लेना था, पहले नहीं आजमाया तो फिर बाद में आजमा लेना। आज तो यीशु ने बुलाया है, यीशु मसीह की बात माननी चाहिए और उसकी फरमाबरदारी करनी चाहिए। मैं तेरी मिन्नत करता हूं, मुझे माजूरा किए भी कहता है माजरत यीशु जी। तीसरा है, एक और ने कहा मैंने ब्याह किया है, इस बात से नहीं आ सकता। सो नौकर ने जाकर मालिक को ये सब बातें बताई। एक शख्स जो है वो प्रॉपर्टी के अंदर लगा है, बागों के अंदर, खेतों के अंदर, प्लाटों के अंदर, आपने और इन चीजों के साथ उसका दिल लगा है। और जितना भी टाइम गुजर जाए उसे खुशी है, जितना भी टाइम गुजर जाए खुदावन का टाइम भी प्लाटों में, बागों में, खेतों में, इन्हीं चीजों के साथ वो वक्त गुजारना चाहता है। दूसरा, वो नौकरी का पाबंद है, कहता है 5 जोड़ी बैल आज आजमाना है, कौन कौन सा बैल जो है हल चला सकता है, कौन कितने जो है वो वजन को खींच सकता है, आज मैंने उनको आजमाना है। वो कहता है मेरी नौकरी है, मैं तो अपनी नौकरी दे जाना है। तीसरा क्या कह रहा है, कह रहा मैं कोई कवारा हूं, फारग हूं, मैं जो आधी रात तक पार साहब के साथ विजिट करूं और चर्च के काम करूं, ये सारे काम तो पार साहब दे रहे। मैं ब्याह हूं, मेरे बच्चे हैं वो इंतजार कर रहे होंगे, मेरी फैमिली है वो अपनी फैमिली से नहीं निकलना चाहता। तो यीशु मसीह ने ये जो तस्वीर खींची है, आज भी दुनिया में इन जो 3 तरह के लोग हैं बहुत ज्यादा हैं। 3 तरह की रीजन बहुत ज्यादा है, या तो वो एक धन दौलत के साथ बिजी है या अपने काम के साथ बिजी है। बहुत सारे लोग इसको इबादत समझते हैं, वो कहते हैं काम करना, रोजी कमाना भी ते इबादत है। ये इबादत नहीं, ये आपकी जिम्मेदारी है, ये आपका फर्ज है, ये इबादत नहीं है। भले नोट के ऊपर लिखा है कि इसके हलाल ऐन इबादत है, हलाल हो तो जो भी काम कर रहे हैं, लेकिन जो भी काम करें आप अच्छे तौर से करें, क्योंकि आदमियों के लिए नहीं बल्कि किसके लिए करते हैं, खुदा के लिए करते हैं, लेकिन तो भी वो इबादत नहीं है। तो ये 3 तरह के लोग जो है वो किसी ना किसी तरह से दुनिया के साथ, इन कामों के साथ बिजी है, अपने काम बड़े तरीके से, ढंग से और ऑन द टाइम करते हैं, लेकिन खुदावन के लिए काम जो है वो किसी ढंग से नहीं करते, किसी तौर पर करने के लिए। जो लोग दायिकिया खुदा को नहीं देना चाहते, उनके पास भी तो कोई ना कोई उज़र है ना, कोई ना कोई बहाना तो उनके पास भी है ना। जो लोग चर्च नहीं आते और चर्च छोड़ देते हैं, उनके पास भी तो कोई ना कोई बहाना उज़र है ना। जो लोग उसके फरमान और हुक्म नहीं मानना चाहते, उज़र तो उनके पास भी है, और उज़र जितने भी होंगे वो सारे बेकार होंगे। आज जरा देखते हैं हम मुकद्दस मत्ती की मार्फत खुदावंद यीशु मसीह की इंजील, जल्दी जल्दी, और 6वां बाब है, और मैं आपके लिए पढ़ता हूं उसकी आयत नंबर 32 और 33 को। क्योंकि इन सब चीजों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं, और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीजों के मोहताज हो। 33वीं आयत, बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, ये सब चीजें भी तुमको मिल जाएंगी। खुदावंद का तरीका ये है, वो कह रहा है पहले क्या करो, तुम आसमान की बादशाही और रास्तबाजी को तलाश करो। लेकिन ज्यादातर लोगों का तरीका और फार्मूला खुदा के तरीके और फार्मूले से उलट है। वो उसकी बात नहीं मानना चाहते, वो उसके तरीकों पर नहीं चलना चाहते, अपने उज़र और बहाने पेश करना चाहते हैं। और वो कहते हैं पहले हम दुनिया को तलाश करेंगे, उसके बाद वक्त बचा तो हम तेरी बादशाही और रास्तबाजी को तलाश करेंगे। पहला काम है, आपको खेत भी मिलेंगे, मेरे साथ बोले हालेलुया। आपको बैल भी मिल जाएंगे, आपको जॉब भी, प्रॉपर्टी भी मिल जाएगी, मालो दौलत भी मिल जाएगा, आपको खानदान भी मिलेगा, आपको खानदान के लिए वक्त भी मिलेगा, आपको खुदा जो इज्जत दौलत देगा, खुदा आपको इज्जत और जिंदगी बरकत भी देगा, ताकि आप इन नेमतों बरकतों के साथ मुस्तफीद हो सके और अपने घर में आबाद रह सके। हालेलुया। लेकिन कहता है पहले तुम क्या करो, आसमान की बादशाही और रास्तबाजी को तलाश करो। लेकिन जिन लोगों का तरीका आज उलट चल रहा है, वो बैलों, खेतों,
اور خاندان کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں، خدا کا وقت بھی ادھر ہی گزرتا جاتا ہے، لیکن خدا کو وقت دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یسوع مسیح نے کہا، میں نے 3 طرح کے لوگوں کا، فریسیوں تم بہت کلام جانتے ہو، فریسیوں تم بڑے سوال کرتے ہو، فریسیوں تم میرے ساتھ کھانے بیٹھے ہو، سب لوگوں کو پیچھے کیا، آگے بیٹھے ہو، میرے ساتھ بیٹھے اور کہہ رہے ہو ہم مبارک ہے وہ جو خدا کی بادشاہی میں کیا کھائے، کھانا کھائے۔ یسوع نے کہا پھر ایک کھانا اور ہوگا۔ اور یہاں پر نوکر نے آ کر کہا ابھی بہت ساری جگہ ہے، میں کھیتوں بازاروں سے لوگ لے آیا، اب بھی جگہ خالی ہے۔ اس نے کہا جس کو اندھوں لنجوں کو لنگڑوں کو اندھوں کو اور غیر قوم کے لوگوں کو لے آؤ، لیکن ان کو میں ہرگز کوئی جگہ نہیں دوں گا جس کو میں نے بلایا تھا، جن کو میں نے بلایا، جنہوں نے میرے کلام کو ٹھکرایا ہے، میرے آئین میرے فرمانوں کو رد کیا ہے، مجھے قبول کرنے سے انکار کیا ہے، اگر ان میں سے کوئی آنا چاہے تو ان کو ہرگز میں اپنی میز میں سے چکھنے نہیں دوں گا۔ ان کو پہلے اپرچونٹی دی گئی تھی لیکن انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے، میری باتوں کا انکار کیا ہے، اور جگہ خالی رہے تو رہے، ان میں سے کسی کو میں اندر نہیں آنے دوں گا۔ ایک آخری حوالہ ہم دیکھیں گے، متی 16واں باب اور ہم آیت نمبر پڑھیں گے 26 کو۔ اور اگر آدمی ساری دنیا حاصل کرے، میرے ساتھ بولے، اور آدمی ساری دنیا حاصل کرے اور اپنی جان کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ ہوگا؟ یسوع نے سوال پوچھا ہے، اسے کیا فائدہ؟ وہ سارے ملک پھر لے، سارا شہر پھر لے، دنیا جہان کے سارے پلاٹ اور باغ اور کھیت اور دولت اور بھیڑ جمع کر لے، اسے کیا حاصل ہے؟ اس نے میری بات نہیں مانی، وہ میری میز پر نہیں آئے گا، وہ میری بادشاہی کے اندر نہیں آئے گا۔ اس لیے ایکسکیوز کرنا چھوڑ دیں، بہانے بنانا چھوڑ دیں، اور خدا کا ٹائم کسی کو نہ دیں، خدا کا روپیہ پیسہ کسی کو نہ دے، کیونکہ ہر وہ شخص جو خدا کے کلام کو رد کرتا ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی ریزن ہے، اس نے کوئی ریزن، کوئی کویسچن، کوئی انفارمیشن اپنے اندر چھپا کر کی ہے، اور اپنی دہی اور پیسے یا وقت کو کسی نہ کسی طریقے سے اور چیزوں میں فکس کرنا چاہتا ہے کہ پاس سے کچھ نہ جائے، بار بار ہی کچھ پورا کر دوں کہ نہیں اس طرح نہیں تو اس طرح ہوتا ہے، اس طرح تو نہیں اس طرح ہوتا ہے۔ اس لیے یسوع مسیح نے یہ سکھایا ہے کہ کیا کرنا ہے، میری بات ماننی ہے، میرے پیچھے آنا ہے۔ اگر کوئی میرے پیچھے نہیں آئے گا میری بات کو، تو وہ بھیڑ ڈھونڈ رہا ہے، کھیت ڈھونڈ رہا ہے، اور وہ خاندان کے ساتھ وقت گزار رہا ہے۔ لیکن میری خوشی یہ ہے کہ میری بیٹیاں اور میرے بیٹے میری میز پر آ جائیں، اگر وہ آسمان کی بادشاہی راست بازی کو تلاش کریں گے، یہ سب چیزیں بھی میں انہیں دے دوں گا، بلکہ انعام میں دے دوں گا۔ خدا آپ کو، مجھے، ہم سب کو خداوند اپنے کلام کی وسیلہ سے برکت بخشے۔